अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, आइएगा आज मैं इस वीडियो के अंदर आपको वित्र की नमाज पढ़ने का सही तरीका बताऊंगा और तहज्जुद की नमाज किस तरीके से पढ़ी जाती है। आप इसे बड़े ध्यान और बड़ी तवज्जो से सुनिएगा। नमाज इशराक, नमाज चाश्त और ये तहियतुल वुजू, इसके बारे में भी आपको बताऊंगा, क्योंकि बहुत सारे हमारे इस्लामी भाई, इस्लामी बहनें ये नमाज तहज्जुद, नमाज वित्र, इसमें बहुत सारे लोग कन्फ्यूज भी रहते हैं और कभी कभी ऐसा होता है बहुत सारी गलतियां होती रहती हैं, जिनकी वजह से वो ये सोचते हैं कि हम सही पढ़ रहे हैं या गलत पढ़ रहे हैं। इसका सही मसला समझ में नहीं आता है और उसकी नीयत क्या होती है, तहज्जुद की नमाज की नीयत क्या होती है। तो आप सारी चीजें इंशाअल्लाह इस वीडियो के अंदर आपको सीखने को मिलेंगी। सबसे पहले हम बात करते हैं वित्र की नमाज की। तो देखिएगा आप क्या करते हैं, वित्र की नमाज की नियत आपको कैसे करना है वो आप ध्यान से सुनिएगा। आपको इस तरीके से नियत करना है, नियत की मैंने 3 रकात नमाज वित्र वास्ते अल्लाह ताला के मुंह में काबा शरीफ की तरफ, अल्लाहु अकबर। ठीक है, इस तरीके से आप नियत करेंगे। अब अगर कोई इस तरीके से करता है नियत की मैंने 3 रकात नमाज वित्र वाजिब वास्ते अल्लाह ताला के वक्त ईशा का मुंह में काबा शरीफ की तरफ, अल्लाहु अकबर, तब भी नियत हो जाएगी। क्योंकि देखिएगा वित्र जो होते हैं वो सिर्फ ईशा में ही होते हैं। अगर आप नाम लेंगे तब भी अच्छा है और नाम आपने नहीं लिया तब भी आपकी नियत हो जाएगी, क्योंकि वित्र ईशा के अलावा किसी और वक्त में नहीं होते हैं। ये आपकी नियत हो गई। नियत के बाद आप जो है सना पढ़ेंगे। सना पढ़ने के बाद में आप औज़ बिल्लाह बिस्मिल्लाह पढ़ेंगे। उसके बाद में सूरह फातिहा यानी अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन मुकम्मल करेंगे। उसके बाद आपको जो भी सूरत याद हो उनमें से आप पढ़ सकते हैं, लेकिन आप इज़ा जाअ नस्रुल्लाहि वल फतह, ये सूरत अगर आपको याद है तो इसे आप पढ़िएगा। क्योंकि एक जगह लिखा है किताब में कि जो शख्स वित्र की नमाज में सूरह नस्र पढ़ता है, यानी इज़ा जाअ नस्रुल्लाह की रोजाना तिलावत करता है वित्र की नमाज में, तो उसके जो ये दांत है ना, उसके दांत कभी कमजोर नहीं पड़ेंगे, उसके दांत कभी नहीं उखड़ेंगे। तो इसलिए आप वित्र की नमाज में इज़ा जाअ नस्रुल्लाह जरूर पढ़ लिया करें। ठीक है, तो आप पहली रकात में इज़ा जाअ पढ़ेंगे, आपकी एक रकात हो गई। जिस तरीके से दूसरी नमाज में आप रकातें करते हैं ऐसे कर लीजिएगा। जब आप दूसरी रकात के लिए खड़े होंगे, फिर आप जो है सूरह फातिहा पढ़ेंगे, फिर आप सूरत मिलाएंगे। ठीक है, क्या मिलाएंगे? सूरत मिलाएंगे और उसके बाद तब्बत यदा आपको पढ़ लेना है। आपकी दूसरी रकात हो गई, कायदा आपने कर लिया और फिर अत्तहियात पढ़ के आप खड़े हो जाएंगे। ठीक, उसके बाद जब आप तीसरी रकात के लिए खड़े हुए तब आपको क्या करना है? सूरह फातिहा पढ़ना है और उसके बाद में कुल हुवल्लाहु अहद ये पढ़ लेना है। और कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ने के बाद फिर आपको तकबीर कहना है। ठीक है, क्या कहना है? तकबीर, यानी जैसे कुल हुवल्लाह शरीफ आप पूरी होगी, उसके बाद में आपको अल्लाहु अकबर कह करके हाथ बांध लेना है और उसके बाद दुआए क़नूत आपको पढ़ना है, अल्लाहुम्मा इन्ना नस्तईनुका व नस्तगफिरुका। ये दुआए क़नूत आपको मुकम्मल पढ़ लेना है। अब यहाँ पर एक बात और आती है कि भाई बहुत सारे लोगों के तो दुआए क़नूत याद नहीं होती है, तो वो क्या करेंगे? अगर उनके दुआए क़नूत याद नहीं है तो वो याद करने की कोशिश करें और याद करते रहें। ठीक है, तब तक वहां पर आपको अल्लाहुम्मा रब्बना आतिना फिद दुनिया पढ़ लेना, ये दुआ पढ़ लेना है। ठीक है, जब तक उसको याद आप करते रहिएगा। जब आप दुआए क़नूत पढ़ लेंगे तो फिर आप रुकू में चले जाएंगे, फिर इसी तरीके से आपकी 3 रकातें मुकम्मल हो जाएंगी। अब ये मसला आता है यहाँ पर एक और, बहुत सारे लोगों के साथ में ऐसा हो जाता है, जैसे ही वो तीसरी रकात के लिए खड़े हुए, सूरह फातिहा पढ़ी और क़िरात करी, कोई सूरत मिलाई, तो बजाय वो हाथ उठाने के और बिना दुआ क़नूत पढ़े ही वो रुकू में चले जाते हैं। जब रुकू में चले जाते हैं तो उन्हें याद आता कि यार मुझे तो तकबीर कहनी थी और दुआए क़नूत भी पढ़ना थी, अब मैं रुकू में आ गया, अब क्या करूं? तो बहुत सारे लोग खड़े हो जाते हैं, फिर लौट कर आ जाते हैं, दुआए क़नूत पढ़ते हैं, तकबीर कहते हैं, फिर दोबारा फिर रुकू में जाते हैं। तो इसका मसला क्या है? देखिएगा, अगर आपसे दुआए क़नूत धोखे से छूट गई, रुकू में आप चले गए, तो फिर आप लौट के वापस मत आइएगा, लौट के वापस मत आइएगा। नमाज मुकम्मल आप करिएगा और जैसे ही आप कायदा आखिरा में जाएंगे तो अत्तहियात पढ़ने के बाद आपको क्या करना है? इधर को जो है सीधी तरफ को सलाम फेर के, एक तरफ को सलाम फेर के आपको 2 सजदे करना है, जिसे सजदे सहव कहते हैं। 2 सजदे आप कर लीजिएगा और 2 सजदे करने के बाद फिर अत्तहियात और दुआएं वगैरह और दुरूद शरीफ पढ़ के आप सलाम फेर लीजिएगा, आपकी नमाज हो जाएगी। अब अगर कोई लौट के वापस आ गया तो तब भी उसको सजदा सहव करना पड़ेगा, तब भी उसको सजदा सहव करना पड़ेगा। तो ये मसला आपका क्लियर हो गया। तो नमाज वित्र पढ़ने का तरीका और उसकी नियत आपने समझ ली है। अब आइएगा, ये नमाज तहज्जुद किस तरीके से आपको नियत करना है
اور کیسے آپ کو پڑھنا ہے۔ دیکھیے گا نماز تہجد کی جو نیت ہے نا، اب ہاں سب سے پہلے ایک چیز میں آپ کو بتا دوں، تہجد کی نماز کا وقت بہت سارے لوگ سوچتے ہیں کہ 12 بجے کے بعد شروع ہوتا ہے، 12 بجے کے بعد ہی تہجد کی نماز کا وقت شروع ہوتا ہے، ایسا نہیں ہے۔ آپ نے عشاء کی نماز پڑھی اور عشاء کی نماز پڑھ کے آپ تھوڑی دیر 1 منٹ 2 منٹ 5 منٹ اگر آپ سو گئے تو سمجھو تہجد کی نماز کا وقت شروع ہو گیا۔ آپ جیسے مسجد میں نماز پڑھنے کے لیے گئے، آپ نے نماز پڑھ لی اور آپ نے ٹیک بھی نہیں لگائی ہے، بس خالی ایسے بیٹھے ہوئے آپ پڑھ رہے تھے، بیٹھے بیٹھے ہی آپ کو جو ہے جھپکی لگ گئی، ٹھیک ہے، آپ کو اس طریقے سے نیند آ گئی، آپ کو جھٹکے آ گئے، نیند آ گئی، لیکن آپ کسی چیز سے ٹیک لگائے ہوئے نہیں تھے، تو سمجھو آپ کی تہجد کی نماز کا وقت شروع ہو گیا۔ یا کوئی عشاء کی نماز پڑھ کے گیا گھر، اپنے بستر پر سو گیا اور اس کی آنکھ کھل گئی، چاہے وہ 1 گھنٹہ سونے کے بعد کھل گئی ہو، آدھا گھنٹہ سونے کے بعد کھل گئی، تب بھی وہ نماز پڑھ سکتا ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے۔ تہجد کی نماز کا جو وقت ہوتا ہے نا، تہجد کی نماز کا جو وقت کا مطلب ہے وہ ہے اس کے لیے چاہے ایک ہی پل آپ سوئیں، چاہے 1 منٹ سوئیں 2 منٹ سوئیں، اس کے لیے سونا ضروری ہے عشاء کی نماز کے بعد۔ اگر عشاء کی نماز کے بعد آپ تھوڑی دیر سو گئے تو سمجھو آپ کی تہجد کا وقت شروع ہو گیا، آپ پڑھ سکتے ہیں نماز، اس میں کوئی بھی حرج نہیں ہے۔ تو کس طریقے سے آپ کو نیت کرنا ہے؟ اس طریقے سے آپ کو نیت کرنا ہے، نیت کی میں نے 2 رکعت نماز تہجد واسطے اللہ تعالیٰ کے منہ کعبہ شریف کی طرف، اللہ اکبر، یہ آپ کی نیت ہو گئی۔ اور یہ جتنی بھی نمازیں ہوتی ہیں نفل نمازیں ہوتی ہیں، ٹھیک ہے، یہ آپ کو اب کہیں گے بھئی حضرت کتنی رکعتیں ہمیں پڑھنا ہے؟ تو دیکھیے گا تہجد کی نماز جو ہے، پہلے میں آپ کو بتا دوں، تہجد کی نماز کا وقت عشاء کی نماز کے بعد سو کر اٹھے اس وقت سے طلوع صادق تک رہتا ہے، طلوع صادق تک رہتا ہے۔ تہجد کی نماز کم سے کم 2 رکعت، کتنی؟ 2 رکعت، اور حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے 8 رکعت تک ثابت ہے نا، کتنی رکعت تک؟ 8 رکعت تک ثابت ہے۔ حدیث شریف میں ہے اس نماز کی بڑی فضیلت آئی ہے، نسائی اور ابن ماجہ میں، اور اپنی سنن میں یہ روایت کی ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص رات میں بیدار ہو اور اپنے اہل خانہ کو جگائے پھر دونوں 2 رکعت پڑھیں تو کثرت سے وہ یاد کرنے والوں میں لکھے جائیں گے۔ تو میرے پیارے عزیز دوستو، تہجد کی نماز آپ ضرور پڑھا کریں، اس کی بہت زیادہ برکتیں ہوتی ہیں۔ جو لوگ پریشان حال ہیں، قرضے میں ہیں یا مصیبتوں میں چل رہے ہیں نا، تو وہ تہجد کی نماز پڑھ کے اللہ سے رات کو اٹھ کر کے وہ دعائیں مانگا کریں، کیونکہ اللہ تبارک و تعالی جو ہے رات میں اٹھ کر کے عبادت کرنے والوں کی دعائیں بڑی جلدی قبول فرما لیتا ہے۔ اسی طریقے سے ترمذی شریف میں ہے کہ حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ جو فجر کی نماز جماعت سے پڑھ کر خدا کا ذکر کرتا رہے یہاں تک کہ سورج بلند ہو جائے، پھر 2 رکعت نماز اشراق پڑھے تو اسے پورے حج اور عمرے کا ثواب ملا کرتا ہے۔ تو یہ اشراق کی نماز کا ہو گیا۔ ایسے ہی مسلم شریف کی حدیث پاک ہے، حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا، جو شخص وضو کرے اور اچھا وضو کر کے ظاہر اور باطن سے متوجہ ہو کر 2 رکعت نماز تحیۃ الوضو پڑھے، اس کے لیے جنت واجب ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے۔ ایسے ہی نماز چاشت کی نماز مستحب ہے، کم سے کم 2 اور زیادہ سے زیادہ 12 رکعتیں ہیں۔ ترمذی اور ابن ماجہ میں ہے کہ حضور صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو چاشت کی 2 رکعتوں کی محافظت کرے اس کے گناہ بخش دی جائیں گے، اگرچہ سمندر کے جھاگوں کے برابر ہی کیوں نہ ہو۔ تو میرے پیارے عزیز دوستو، وتر کی نماز کا طریقہ، تہجد کی نماز کی نیت کیسے کی جاتی ہے، اس کا وقت کیا ہوتا ہے، چاشت کی نماز کی کتنی رکعتیں ہوتی ہیں، تحیۃ الوضو، ان سب چیزوں کا آپ نے سمجھ لیا ہے۔ پھر بھی اگر آپ کے ذہن میں کوئی بات ہو اور پوچھنا چاہتے ہیں تو نیچے کمنٹ کریے گا، انشاءاللہ کسی نہ کسی ویڈیو میں آپ کو اس کا جواب دے دیا جائے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔